वालदैन की रोक टोक भी एक नेमत है, वरना औलाद जगह जगह जलील और रुस्वा होती नजर आए। दुनिया में कामयाबी चाहते हो तो माँ बाप की खिदमत करो। अपने माँ बाप से ऊंची आवाज में बात मत किया करो। जिस दिन वो खामोश हो गए उस दिन तुम उनकी आवाज सुनने को तरसोगे। अल्लाह सबकी औलाद पर उनके माँ बाप का साया सलामत रखे। कद्र कीजिए उन हाथों की जिन हाथों ने हमारी बुनियादें मजबूत करते करते अपने हाथों में लाठियां और तस्बीह पकड़ ली है। कद्र कीजिए अपने वालिदैन की। माँ बाप दुनिया में सबसे बड़ी नेमत है। माँ ना हो तो दिल को दिलासा देने वाला कोई नहीं, और अगर बाप ना हो तो जिंदगी की दौड़ में अच्छा मशवरा देने वाला कोई नहीं होता। माँ की आंखों से हमेशा मोहब्बत टपकती है, जबकि बाप आंखों से इजहार किए बगैर मोहब्बत करता है। वालिदैन को प्यार से देखना भी इबादत है। बाप एक ऐसा क्रेडिट कार्ड है जिनके पास बैलेंस ना होते हुए भी हमारे ख्वाब पूरे करने की कोशिश है। दुनिया का कोई भी फर्द अपने माँ बाप का कर्ज नहीं चुका सकता। ये वो सौदा है जो सूद दर सूद हर पल बढ़ता ही चला जाता है, और शायद इस जहान का ये वाहिद उधार है जिसकी अदायगी किए बिना ही हम सब यक्के बाद देखरे अलविदा कहते जाते हैं। वालिदैन के चेहरों पर मोहब्बत से नजर करना भी अल्लाह ताला की खुशनुदी का मौजब है। जैसे जैसे उम्र गुजरती है एहसास होने लगता है कि वालिदैन हर चीज के बारे में सही कहते थे। माँ बाप की जितनी जरूरत हमें बचपन में होती है उतनी ही जरूरत उनको बुढ़ापे में हमारी होती है। मुफ्त में सिर्फ माँ बाप का प्यार मिलता है, उसके बाद दुनिया के हर रिश्ते के लिए कुछ ना कुछ चुकाना पड़ता है। वालिदैन से मोहब्बत करो क्योंकि माँ बाप दोबारा नहीं मिलते। सूरज और वालिद की गर्मी बर्दाश्त करना सीखो, क्योंकि जब ये डूब जाते हैं तो हर तरफ अंधेरा हो जाता है। घर में माँ बाप की आवाज आती रहना भी बहुत बड़ी नेमत है। दुनिया में सबसे मुश्किल वक्त जब आप अपने माँ बाप को तकलीफ में देखते हैं और आपके पास उनकी तकलीफ दूर करने के लिए दुआ के सिवा और कोई हल नहीं होता। जिंदगी में रौनक माँ बाप से होती है। उनके जाने के बाद चाहे जितनी भी आसाइशें हो, चेहरे पे यतीमी आ ही जाती है। बाप की मोहब्बत चट्टान से ज्यादा मजबूत और फूल से ज्यादा खुशबूदार होती है। वालिदैन वो दरख्त हैं जो फल दे या ना दे साया जरूर देते हैं। जब इंसान अपने माँ बाप के लिए दुआ करना छोड़ देता है तो उसका रिस्क रोक दिया जाता है। अक्सर औकात वालिदैन का अमल बच्चों के लिए तालीम और तरबियत बन जाता है। अपने बच्चों की अच्छी तरबियत के लिए अपने अमाल अच्छे कर लें। माँ रोटी और खाना खिलाती है, जबकि बाप रोटी और खाने की कीमत का एहसास दिलाता है। जो मांगो दे दिया कर ऐ जिंदगी, कभी तो मेरे बाप जैसा बन के दिखा। कभी वक्त मिले तो अपने वालिदैन के चेहरों की तरफ देखना, आपको पता चलेगा कि आपका मुस्तकबिल बनाते बनाते वो खुद कितना टूट चुके हैं। जेब खाली हो फिर भी मना नहीं करता। बाप से अमीर इंसान देखा ही नहीं मैंने। जिसको माँ बाप की बात समझ नहीं आती ना, उसको जमाना बहुत ही अच्छे से समझा देता है। कंधों पर मेरे जब बोझ बढ़ जाते हैं
میرے بابا مجھے شدت سے یاد آتے ہیں. چاہے کتنا ہی بوڑھا کیوں نہ ہو، مگر گھر کا سب سے مضبوط ستون باپ ہی ہوتا ہے. ماں باپ دنیا کی ہر ٹھوکر برداشت کر لیتے ہیں سوائے اولاد کے ہاتھوں لگی ٹھوکر کی. اپنے ماں باپ سے اونچی آواز میں بات مت کیا کرو. جس دن یہ خاموش ہو گئے اس دن تم ان کی آواز کو ترسو گے. باپ ایسی کتاب ہے جس پر بہت سے تجربات تحریر ہوتے ہیں جو زندگی گزارنے میں رہنمائی کرتے ہیں. اس لیے اسے اپنے سے کبھی دور مت رکھیں. ماں باپ سے کبھی شکوہ نہ کرنا کہ انہوں نے آپ کو کیا دیا. شاید ان کے پاس بھی ساری زندگی صرف یہی تھا. باپ کی اپنے بچوں کے حق میں کی گئی دعا سیدھی اللہ پاک تک جاتی ہے. ماں باپ کی نافرمانی موت سے پہلے موت کا اعلان ہے. باپ کی موجودگی سورج کے مانند ہوتی ہے. سورج گرم تو ضرور ہوتا ہے، مگر جب سورج نہ ہو تو اندھیرا چھا جاتا ہے. باپ کا ہاتھ پکڑنا سیکھو. زندگی بھر کسی کے پاؤں پکڑنے کی نوبت نہیں آئے گی. باپ کی دولت نہیں، سایہ ہی کافی ہوتا ہے. بے شک اگر ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے تو باپ کے بنا بھی جنت کا دروازہ نہیں کھلے گا. باپ وہ عظیم ہستی ہے جس کے پسینے کی ایک بوند کی قیمت بھی اولاد ادا نہیں کر سکتی. ایک مدت سے پکارا نہیں ابو کہہ کر، ایک مدت سے ہوا یہ لفظ رخصت گھر سے. بوڑھا ہو گیا ہوں بیٹا، تھوڑا وقت دے دیا کر. بیٹھ کر دو چار ہی سہی باتیں تو کر لیا کر. تو ہی میری لاٹھی ہے، تو ہی میری روشنی ہے. کچھ پل کے لیے ساتھ میرے راستہ طے کر لیا کر. مر جاؤں گا ایک دن، چلا جاؤں گا چھوڑ کر تجھے. جو بچی ہے زندگی صاحب، لمحے کچھ میرے لیے بھی رکھا کر. ایک عمر اپنے بیٹوں کو انگلی تھمائی، پھر بوڑھے نے ایک دکان سے لاٹھی خرید لی. جلا کے پھینک دو ان ڈگریوں کو جو تمہیں تمہارے والدین سے دور لے جائے. اگر ہو گود ماں کی تو فرشتے کچھ نہیں لکھتے. جو ممتا روٹ جائے تو کنارے پھر نہیں دکھتے. یتیمی ساتھ لاتی ہے زمانے بھر کے دکھ. سنا ہے باپ زندہ ہو تو کانٹے بھی نہیں چبھتے. کبھی ماں باپ کی یاد آئے تو سب بہن بھائی مل کر بیٹھ جایا کرو. کسی کے چہرے پہ ماں مسکراتی نظر آئے گی تو کسی کے لہجے میں باپ. باپ کا ہاتھ کندھوں پر ہو تو انسان دنیا کا طاقتور ترین انسان ہوتا ہے. تمہاری نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج کس کام کا جب تم سے تمہارے والدین خوش نہ ہو.